बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम। एक मर्तबा ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम किसी एक पहाड़ की चोटी से गुजर रहे थे। उस वक्त इब्लिस उनके पास आया और उससे कहा, रूहुल्लाह, ए बताओ, क्या तुम्हारा अल्लाह इस बात पर कादिर है कि अगर तुम इस चोटी से नीचे गिर जाओ तो तुम्हें वो बचा पाए? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि जी हाँ, मेरे रब को एक कुदरत हासिल है। इब्लिस ने कहा, ये बात हक है और आप अपने इस्ताबा में सच है, तो आप अपने आप को इस पहाड़ की चोटी से गिरा दें। मैं देखता हूँ कि आपका रब आपको इस चोटी से नीचे गिरने से कैसे बचाता है। हजरत ईसा ने महसूस किया कि उन्हें शैतान लईन बुरे वसवासा में मुख्तलिफ करना चाहते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि लईन, क्या तू चाहता है कि मैं अपने रब की आजमाइश करूं? ये अलहदा बात है कि मुझे पूरा यकीन है कि रब मुझे इस चोटी से गिरने से बचाएगा। अल्लाह का हर एक फरमान बर हक है और हमें इस पर शक करने का कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन मैं खुदा की आजमाइश नहीं करता। कुछ दिनों बाद इब्लिस उनके पास आए और ईसा अलैहिस्सलाम को कहा कि हे ईसा अलैहिस्सलाम, तुम तो अल्लाह हो, तुम मुर्दे को जिंदा करते हो और गैब जानते हो और लोगों को गैब की खबरें देते हो। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उसकी बात काटते हुए कहा, तू झूठ बोलता है, मैं खुदा का मुस्तजा मुर्तजा बंदा हूँ। अल्लाह मेरी दुआएं कबूल करता है और उसी के हुक्म से मुर्दाए जिंदा होता है। और जहाँ तक कि गैब की बात का ताल्लुक है, तो खुदा मुझे गैब का इब्तला देता है और मैं लोगों को उसकी खबर देता हूँ। जब इब्लिस ने देखा कि ईसा अलैहिस्सलाम उसके जाल में फंसने में आमादा नहीं है, तो उसने चीख मारी और उनके सामने से भाग खड़ा हुआ। अबू नसर नीसापुर का एक सुल्तान हो गुजरा है। एक बार वो लाओ लश्कर समेत अपने दारुल हुकुम में दाखिल हो रहा था कि एक मकान से एक कारी की आवाज ने उसे चौंका दिया। अबू नसर कुरान सुनने के लिए रुक गया। कारी ने दिल से सूरा अल इमरान की आयत नंबर 26 की तिलावत की, जिसका तर्जुमा ये है कि आप कह दे अल्लाह कि तू ही मालिकुल मुल्क है, तू जिसे चाहे सल्तनत अता करे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले और जिसे चाहे इल्लत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे। तमाम भलाई तेरे हाथ में है, बेशक तू हर चीज पर कुदरत रखता है। इस आयत मजीदा ने सुल्तान के दिल पर गहरा असर किया। इस आयत सुनकर वो कांप उठा, फिर घोड़े से उतरा, फिर रुकू किया और सजदे में गया। कुछ अरसा बाद उस कारी की वफात हो गई। उसके एक दोस्त ने कारी को ख्वाब में देखा कि अल्लाह उसको जन्नत में आला से आला मुकाम अता किया है। उसने कारी से पूछा कि तुझे ये मुकाम किस वजह से हासिल हुआ है? कारी ने जवाब दिया कि मैं तो एक बदकार और गुनाहगार इंसान था। मेरे नामाए अमाल में कुछ खास नेकियां नहीं थी, मगर उसके बाद भी मेरे खुदा ने मुझ पर खुसूसी अमल अता किया और मुझे एक अजीब मुकाम अता किया। और खुदा ने फरमाया कि तूने दुनिया में एक सुल्तान को मेरी अजमत याद दिलाई थी, उसकी वजह से हम आज तुझ पर रहम कर रहे हैं और तुझे बुलंद मुकाम अता करते हैं। जी हाँ, अल्लाह ताला का फरमान है, अज़कुरुनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। पुराने ज़माने में अंताकिया एक बहुत बड़ा शहर था। ये शहर एशियाई कोचक में वाक़िफ़ था। इस शहर की लंबाई 12 मील थी और इस पर बहुत इंसानों की तादाद थी। अंताकिया शहर के लोग बहुत गुमराह और जालिम थे और सितारों और बूथों की पूजा करते थे। अल्लाह पाक ने रुस्तो हिदायत के लिए उनके पास 2 नबी भेजे। अहले शहर ने उनकी तकबीर की तो उनके तकबीयत के लिए तीसरे रसूल को वहाँ भेजा गया। चुनाचे तीनों अंबिया ने लोगों को खुदा की रास्ते की दावत दी और शहर की गोसा गोसा में उन्होंने तबलीग दीन की, लोगों को तौहीद की दावत दी और मवाद और ईड़ों में क़ियामत से आगाह किया और उन्हें अजाब खुदाबंदी से खबरदार किया। अहले शहर बड़े जालिम थे और बड़े वक्त थे। 3 अंबियों की गुंजाइश उसने कबूल नहीं किया और इन नबियों की बात सुनने के बाद भी उन पर कोई खास असर नहीं हुआ।
اور پورے شہر میں صرف 40 افراد میں ہی دعوت حق کو قبول کیا۔ شہر کے لوگوں نے تینوں انبیاء اور ان کے ساتھیوں کو پکڑ کر سخت سے سخت سزائیں دی، اور ظلم کی انتہا کی گئی کہ ان مظلوموں کی جسم میں سرنگ کی گئی اور اس میں رسیاں ڈالی گئی، اور شہر کے ظالم لوگ لطف اندوز ہوئے۔ اس شہر میں ایک مرد مومن رہتا تھا جس کا نام حبیب النجار تھا۔ وہ ان انبیاء پر ایمان لایا تھا، لیکن وہ اپنے ایمان کو مخفی رکھتا تھا۔ وہ اس شہر میں بڑائی کا کام کرتا تھا۔ اسے جو مزدوری ملتی تھی اسے 2 حصوں میں تقسیم کرتا تھا۔ ایک حصہ اپنے پریوار کے لیے رکھتا تھا اور ایک حصہ غریب مسکین میں تقسیم کرتا تھا۔ جب حبیب النجار کو اس ظلم کے بارے میں پتہ چلا تو ان کے کام کو تبلیغ کرتے ہوئے کہا، ہے میرے قوم، ان رسولوں کی پیروی کرو اور ان سے اتباع کرو جو تم سے کچھ نہیں مانگتے اور وہ راہ راست پر ہے، اور میں کیوں نہ اس ذات کی بندگی کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہے، اور جبکہ ہم سب کو اس کے طرف پلٹ کر جانا ہے، کیوں میں اسے چھوڑ کر اور کسی اور کو معبود بناؤں؟ جبکہ مجھے خدائے رحمان ضرر پہنچانے کا ارادہ کر لے تو ان کی صفات مجھے کوئی فائدہ نہیں دے سکتی اور نہ وہ مجھے چھڑا سکتے ہیں، تب تو میں شریک گمراہی میں مبتلا ہو جاؤں گا۔ میں تو تمہارے پروردگار پر ایمان لے آیا ہوں، لہٰذا میری بات سن لو۔ حالانکہ میں اسے چھوڑ کر کسی اور کو معبود بنا لوں اور وہ لوگ نہ مجھے کوئی شفا عطا کر سکتا ہے اور نہ ہی مجھے بچا سکتا ہے، اگر میں ایسا کروں تو میں وعدہ گمراہی میں مبتلا ہو جاؤں گا۔ میں تمہارے رب پر ایمان لے آیا، تم بھی میری بات مان لو۔ لیکن ظالم لوگوں نے ان کی بات نہ سنے اور ان کی نصیحت سن کر خواب غفلت سے بیدار نہ ہوئے، بلکہ ظالم درندے اس پر ٹوٹ پڑے اور اس کو اتنا مارا کہ اس کی آنتیں نکل آئے۔ پھر اس کی گلے دبا کر قتل کر دیا گیا اور لاشوں کو ایک کنویں میں ڈال کر اس میں مٹی ڈال دیا گیا اور وہ کنواں اس کا مدفن بن گیا۔ بعض روایات کے مطابق ظالموں نے اس کے شریر کو آری سے کاٹ کر 2 حصہ کیا تھا۔ ایک اور روایت میں مذکور ہے کہ ظالموں نے اس کے کندھے پر سرنگ کیا، اس پہ رسی ڈالی اور پھر اسے صلیب پر چڑھا دیا، جہاں اس کی موت واقع ہوئی۔ حبیب النجار کو موت سے قبل انبیاء دکھائی دیے اور اس نے الزام دیے کہ میں تمہارے رب پر ایمان لایا ہوں، میری طرف سے گواہ رہنا۔ اس کے بعد اس کی روح قبض انصاری سے پرواز کر گئی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی قربانی کو قبول کیا اور اس کو عظیم ثواب دیا۔ اس کی روح جیسے ہی جسم سے جدا ہوئی تو اسے جنت بھیج دیا گیا، جیسے کہ قرآن بیان کرتا ہے۔ حبیب النجار کو نیک انجام مبارک ہو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی، تو اس ویڈیو کو ایک لائک کیجئے اور اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔